बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज 16 शाबान हफ्ते के दिन जल्दी से ये करोड़ों का वजीफा सिर्फ 11 बार पढ़ लेना। अल्लाह वालों, रब्बे काबा से खजाने लूटने का मौका है। ये मौका साल में एक बार आएगा। अभी वक्त है, अभी मौका है। सिर्फ चंद मिनट निकाल कर ये वजीफा सिर्फ 11 बार पढ़ने की देर है। आप रब्बे करीम से मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, कोई बात मनवाना चाहते हैं, अपने हाथ में कोई बेहतर फैसला करवाना चाहते हैं, अपनी किसी हाजत को जो नामुमकिन है मुमकिन बनाना चाहते हैं, तो आज 16 शाबान हफ्ते के दिन ये वजीफा चलते फिरते पढ़ लो। दुकान पर हो, दफ्तर पर हो, कारोबार में हो, सफर में हो, जहां जिसको जब जैसे वक्त मिलता है, ये वजीफा सिर्फ 11 बार पढ़ना है। ना वक्त की कोई पाबंदी है, ना जगह की कोई कैद है। सिर्फ यकीन कामिल के साथ 16 शाबान हफ्ते के दिन सिर्फ एक बार ये वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ने की देर है। अल्लाह वालों, शाबान के महीने की कदर कीमत हर कोई जानता है। शाबान अजमत वाला महीना है, बरकत वाला महीना है, रब से मांगने का, रब से अपने नसीब और तकदीर को चमकाने का महीना है। जो लोग अपनी पसंद का नसीब लिखवाना चाहते हैं, जो लोग अपने हक में बेहतर फैसले करवाना चाहते हैं, जो लोग अपने घर के हालात को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो आज के दिन ये वजीफा चलते फिरते सिर्फ 11 बार पढ़ लो। इस वजीफे को पढ़ने वाला रब्बे करीम से जो भी मांगता है या जो भी मांगेगा उसको मिल जाएगा। इस वजीफे की कदर कीमत इतनी है कि जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाता है उस घर का बच्चा बच्चा दौलतमंद हो जाता है। आज एक ऐसी कुरानी बावकार सूरत का वजीफा आपके हवाले करूंगा जिसको पढ़ने की देर है आपके घर के हालात खुद ब खुद बदलना शुरू हो जाएंगे। वो लोग जिनके घर में फाके हैं, गुर्बत है, परेशानियां हैं, मुसीबतें हैं, जिनके कारोबार पहले बेहतरीन थे और अब ना होने के बराबर हैं, 16 शाबान हफ्ते के दिन ये वजीफा, ये छोटा सा अमल बताए गए तरीके से पढ़ने की देर है। आज हर कोई चाहता है कि वो जल्द कामयाब हो जाए। हर कोई कामयाबी के शॉर्टकट ढूंढता है कि वो जल्द करोड़ों का मालिक हो जाए। आज एक ऐसा वजीफा रब की रजा से जल्द कामयाब होने का एक ऐसा अमल लेकर आया हूँ कि जो रातों रात अमीरों कबीर भी बना देता है। अगर आप चाहते हैं कि एक रात के अंदर तकदीर के बंद ताले खुल जाएं, आप जिस चीज पर हाथ रखें वो सोना हो जाए, आप जिस तरफ कदम बढ़ाएं कामयाबी मुकद्दर हो जाए, तो 16 शाबान हफ्ते के दिन की कदर कीजिए, इस महीने की कदर कीजिए। बारहा अहादीस में आया है कि शाबान के महीने में नसीब और तकदीर के फैसले होते हैं। ये महीना कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का महीना है। इस महीने की हर घड़ी कबूलियत की है। इस महीने में बदबख्त है वो बंदा, बदकिस्मत है वो बंदा जो इस महीने को लापरवाही में गुजारता है। आज 16 शाबान हो चुकी है, वक्त बड़ी तेजी से गुजर रहा है। एक वो वक्त है जब इंसान पर मुश्किल वक्त आता है तो इंसान लोगों के सामने हाथ फैलाता है, मोहताज हो जाता है, ठोकरें खाता है, एक नौकरी के लिए बड़ी बड़ी सिफारिशें करवाता है। और आज वो वक्त है जब रब की जात देने को तैयार है, जब रब की जात खजाने बांट रही है, छमाछम रहमतें बरकतें बरस रही हैं। लेकिन कोई मांगने वाला तो हो। अगर आप रब्बे करीम से खजाने लूटना चाहते हैं, अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहते हैं, रब्बे करीम से अपनी कोई बात मनवाना चाहते हैं, तो 16 शाबान हफ्ते के दिन ये वजीफा सिर्फ 11 बार पढ़ने की देर है। जो लोग कहते हैं कि रिस्क में कमी है, जो लोग कहते हैं कि दुकान पर ग्राहक नहीं आते, ये वजीफा पढ़ने की देर है। दुकान पर ग्राहकों का रश लग जाएगा। जिनके घरों में जवान बेटियां मौजूद हैं, बेटियों के रिश्ते नहीं हो रहे या रिश्ता होता है तो टूट जाता है, तो 16 शाबान हफ्ते के दिन बेटी अपने रिश्तों के लिए पढ़ ले, माँ बाप पढ़ ले, रिश्ता खुद चल कर आएगा। किसी के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप जल्द शादी के असबाब चाहते हैं तो गैब से जल्द शादी के असबाब भी हो जाएंगे। आप किसी ताकतवर से खौफजदा हैं, आप किसी मुकदमे में फंसे हुए हैं, आपका कोई काम ऐसा है जो कई सालों से अटका हुआ है, जो काम होते होते रह जाता है, कामयाबी हाथों से निकल जाती है, लाखों कोशिशों के बावजूद भी कामयाबी मुकद्दर नहीं हो रही, तो 16 शाबान हफ्ते के दिन ये वजीफा सिर्फ 11 बार पढ़ लीजिए। ये वजीफा हर किसी के नसीब में नहीं आता। ये वजीफा आज जो कोई भी पढ़ेगा रब्बे करीम गैब से माला माल फरमाएगा। अल्लाह वालों, जो लोग कहते हैं कि वजीफों से फायदा नहीं होता, वजीफों से दुआएं कबूल नहीं होती, घर के हालात बेहतर नहीं होते, जो अमाल पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं, आज 16 शाबान हफ्ते के दिन एक बार ये वजीफा मेरे कहने पर पढ़कर देखिए। आपने आज तक जितने भी वज़ाइफ पढ़े हैं वो एक तरफ, और आज का ये वजीफा एक तरफ। सिर्फ एक बार मेरे कहने पर पढ़कर देखिएगा, दोबारा कभी किसी और वजीफे की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। नहीं यकीन आता, अभी वक्त है, अभी मौका है। 16 शाबान हफ्ते के दिन आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप इंडिया से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, नेपाल, मस्कत, ओमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, आज 16 शाबान हफ्ते के दिन चलते फिरते पढ़ लो। सिर्फ 11 बार ये वजीफा पढ़ना है और ये वजीफा करोड़ों का वजीफा है। इस वजीफे की कदर कीमत, ताकत, फजीलत और बरकत इतनी ज्यादा है कि अगर कोई रब्बे करीम से पहाड़ जितना सोना भी मांगेगा तो मेरा रब देने पर कादिर है। आज उस रब को राजी करने का तरीका बता रहा हूँ जिसकी मर्जी के बगैर एक पत्ता भी हिल नहीं सकता। तो फिर क्यों ना उस रब से मांग लिया जाए, उस रब से अपने ताल्लुक को मजबूत किया जाए, उस रब के सामने झोली फैलाई जाए। जो बंदा 16 शाबान हफ्ते के दिन ये वजीफा छोटी सी लापरवाही में छोड़ देगा, ये वक्त हाथों से निकल गया तो फिर पूरा साल पछताना पड़ेगा। 16 शाबान हफ्ते के दिन आप चाहे सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, आप जोहर के बाद पढ़ लें, असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद ये वजीफा पढ़ने की मुकम्मल इजाजत है। पूरा दिन मौजूद है, पूरी रात मौजूद है, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना, वरना पूरा साल आपको पछताना पड़ेगा। दोस्तों, बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने इस वजीफे को पढ़ना है, लेकिन इस अमल की एक शर्त है। इस अमल को पढ़ते दौरान अपने मकसद की नीयत लाजमी करनी है। आपको जितना भी चाहिए रब्बे करीम से मांग लेना। आज अगर आपके दिल में कोई ख्वाहिश है तो जिद करके मांगना, आपकी वो मकसद, वो जिद जरूर पूरी होगी इंशाल्लाह।
इस महीने में नसीब लिखा जाता है, तकदीर के फैसले हो जाते हैं। इस महीने में ना मांगोगे तो फिर कब मांगोगे? अल्लाह वालों, पूरे साल के नसीब और तकदीर के फैसले इसी महीने में होते हैं। वक्त है मांगने का, कबूलियत की घड़ियां हैं। अल्लाह वालों, आज जो बंदा फकीर बनकर बैठेगा, बादशाह बनकर उठेगा। आज मेरा रब मुकद्दर का सितारा चमका देगा। दोस्तों, जो बंदा अल्लाह ताला से मांगता है, मेरा रब फरमाता है मैं मांगने वाले को पसंद करता हूँ। जब रब फरमा रहा है कि मैं मांगने वाले को पसंद करता हूँ, तो फिर क्यों ना शाबान के महीने में खजाने लूट लिए जाएं। आज इस दिन का मैंने शिद्दत से इंतजार किया। आज मौका है, आज के दिन ये वजीफा पढ़ लो। तो दोस्तों, वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले जो लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदारा हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें ताकि आपका भी इस कार्य खैर में हिस्सा शामिल हो सके। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखिएगा। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने करना क्या है, ये जरा ध्यान से और बहुत ज्यादा संजीदगी से समझिएगा। वीडियो को बगैर स्किप किए देखिएगा। लेकिन इससे पहले आज 16 शाबान हफ्ते के दिन की खुसूसी दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है, इंशाअल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। ऐ मेरे मालिको मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरे रब होने का वास्ता, तुझे इस बाबरकत महीने का वास्ता। ऐ मेरे मौला, हम सब के दिल की तमाम नेक जायज हाजात को पूरा फरमा। ऐ मेरे मौला, जो बेरोजगार हैं उनको अच्छा रोजगार अता फरमा, हलाल रोजगार अता फरमा। ऐसा बाबरकत और ऐसा पाकीज़ा रिज़्क़ अता फरमा के जिसको हासिल करने के बाद हम लोग दोबारा कभी गुमराह न हो, हम लोगों से 5 वक्त की नमाजें न छूटें, हम अपने वालिदैन के गुस्ताख न बने। ऐ मेरे मौला, हमारी जुबान को दूसरों को फायदा देने वाली बना दे। जो मेरी बहनें रिश्तों के इंतजार में तेरे सामने हाथ फैलाई बैठी हैं, इन सब के लिए बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा। ऐसे बेहतरीन रिश्ते अता फरमा के इनकी जिंदगी जन्नत जैसी गुजरे और वैसे ही जिंदगी इनके शौहर की भी गुजरे। ऐ मेरे मौला, बिलखुसूस गाजा, फलस्तीन और कश्मीर के मुसलमानों की अपने गैब से मदद फरमा। वहाँ पर रहने वाले, वहाँ पर बसने वाले तमाम मुसलमानों की हरदम खैर फरमा। ऐ मेरे मौला, उन सबको अपनी पनाह, अपनी हिफ्ज़ो अमान में जगह अता फरमा और कुफर को नेस्तो नाबूद फरमा। ऐ मेरे मौला, हमारी दुआओं को अपने फजल के साथ, अपने करम के साथ, अपनी खास तौफीक के साथ कबूल मंजूर फरमा ले। मैंने जो मांगा अता फरमा, जो ना मांग सके अगर वो हमारे हक में बेहतर है तो हमें वो भी अता फरमा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। दोस्तों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा, इंशाअल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लाखों लोगों तक जाए और पता नहीं किसकी आमीन रब्बे करीम को पसंद आ जाए और हम सब की हर हाजत पूरी हो जाए, हम सब का बेड़ा पार हो जाए। तो आप लोगों ने बिलखुसूस कमेंट्स में आमीन जरूर लिखना है। आप सब लोग ये अमली वजीफा पढ़ सकते हैं, लेकिन अल्लाह वालों पढ़ना आपने बताए गए तरीके और तरतीब के साथ है। जो तरीकेकार आपको बताया जाएगा, जो अल्लाह वालों के बताए हुए वज़ाइफ होते हैं, उनको तरतीब वाइज ही पढ़ा जाता है। और मेरी पूरी कोशिश यही होती है कि छोटा वजीफा लेकर आऊं ताकि आप वजीफे को अच्छी तरह से पढ़ सकें, क्योंकि जितना ज्यादा खुलूस और तवज्जो के साथ वजीफा पढ़ा जाएगा, अल्लाह वालों कामयाबियों के उतने ज्यादा मौके बढ़ जाते हैं। तो इसलिए आप लोगों ने हमारा ये चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है और इस चैनल पर आपको ऐसे ताकतवर वज़ाइफ मिलेंगे इंशाल्लाह कि आपकी जिंदगी को 4 चांद लग जाएंगे, कामयाबियां आपके कदम चूमेंगी। दोस्तों, आज इस वीडियो के तवस्सुत से मैं आप लोगों को दावत देता हूँ, आप लोग हमारे इस चैनल से जुड़ जाएं और इस वीडियो को दूसरों के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। दूसरों को भी बताएं कि ये वज़ाइफ कितने ज्यादा करामद हैं। आप दूसरों के लिए आसानी पैदा करेंगे, अल्लाह पाक आपके लिए उनसे पहले आसानी पैदा फरमाएगा। दोस्तों, 16 शाबान हफ्ते के दिन बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो सबसे बेहतर है। लेकिन दोस्तों, इससे पहले तवज्जो कीजिएगा, हो सकता है कि आप में से बहुत से लोग अभी तक वीडियो को स्किप करके या काट काट कर देख रहे हों। लेकिन दोस्तों, अगर वीडियो को अब काट कर देखेंगे, कोई अहम नुक्ता, कोई अहम बात आपसे मिस हो गई तो वजीफे का फायदा ना होगा। इसलिए तवज्जो के साथ एक एक नुक्ता, एक एक चीज बच्चों की तरह समझाऊंगा, इसलिए वीडियो मुकम्मल एंड तक देखना ताकि आपसे किसी भी तरह की गलती कोताही ना हो सके। ये मौका एक बार मिलता है, अगर आज छोटी सी कोताही से वजीफा आपको समझ में ना आया तो फिर पूरी जिंदगी पछताना पड़ेगा। आपने एक बार हसूल बरकत और सवाब की नीयत से मेरे साथ भी दरूद पाक पढ़ लेना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 3 बार दरूद पाक पढ़ते साथ ही अब आपने फौरी तौर पर अपने मकसद की नियत करनी है। बे औलाद है, औलाद मांग लें, बेरोजगार है, रोजगार मांग लें, मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, रिस्क, दौलत, जो भी रब्बे करीम से आपको चाहिए, आपने सिर्फ अपने मकसद की नियत करनी है। इंशाल्लाह मेरे रब्बे करीम ने चाहा तो आपकी हर हाजत मकसद गैब से 100% गारंटी के साथ पूरा होकर रहेगा। जिसको जो भी चाहिए, जितना भी चाहिए मांग लेना, क्योंकि आज आप रब्बे करीम से जो भी मांगते चले जाएंगे वो 100% गारंटी के साथ मिलकर रहेगा। अल्लाह वालों, मकसद की नियत करते साथ ही अब आपने फौरी तौर पर एक बार आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर वजीफे का आगाज करना है। आज 16 शाबान हफ्ते का दिन है, ये मौका साल में एक बार आएगा। खुदारा ये वजीफा पढ़ लीजिए, ये ना हो ये कबूलियत की घड़ियां आपके हाथों से निकल जाएं। पहले नंबर पर आपने जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा रब्बे करीम के एक नाम का वजीफा है और ये नाम आज तक जिसने भी पढ़ा है रब्बे करीम ने कभी किसी को मायूस नहीं किया। वैसे तो रब्बे करीम के हर नाम की फजीलत और बरकत है, लेकिन आज रब्बे करीम के जो नाम आपके हवाले करूंगा उसे इस्मे आजम कहा जाता है।
آپ نے یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے۔ یا حیو یا قیوم ایک ایسا اسم اعظم ہے کہ جس کے ہاتھ اسم اعظم لگ جاتا ہے، پھر رب کریم سے وہ بندہ جو بھی مانگتا ہے، جتنا بھی مانگتا ہے، میرا رب بہتر نہیں بہترین سے نوازتا ہے۔ اللہ والو آج وقت ہے، آج یا حیو یا قیوم اگر سڑک پر بیٹھا بیکاری بھی ہے، فقیر بھی ہے، مایوس ہے، وہ ڈپریشن میں ہے، جو سمجھتا ہے کہ وہ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتا، جو سمجھتا ہے کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ غربت میں تنگ دستی میں رہے گا، وہ ایک بار اپنی غربت تنگ دستی سے نجات کے لیے نیت سے، اپنے مقصد میں کامیابی کی نیت سے اس وظیفے کو پڑھ کر دیکھیے گا۔ جب یا حیو یا قیوم کو زمین پر بیٹھ کر پڑھا جاتا ہے، عرش الہی پر بیٹھا رب راضی ہو جاتا ہے، عرش پر بیٹھا رب خزانوں کے منہ کھول دیتا ہے، عرش الہی پر بیٹھا رب رزق اور دولت کی برسات فرما دیتا ہے۔ لیکن ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی رب کریم کے سامنے اپنی جھولی پھیلا کر مانگنے والا؟ دوستو یا حیو یا قیوم پڑھتے دوران جتنا ہو سکے مانگ لینا۔ میں تو کہتا ہوں کہ ایک کاغذ پر اپنی حاجات کو لکھ لینا کہ آپ کو رب کریم سے کیا کیا چاہیے، پھر یا حیو یا قیوم پڑھتے دوران مانگتے چلے جانا۔ آپ نے 21 بار یا حیو یا قیوم کو پڑھنا ہے، 21 ٹائمز پڑھنا ہے۔ 21 بار یا حیو یا قیوم پڑھتے دوران اب آپ رب کریم سے اگر سینکڑوں حاجات کے لیے بھی مانگیں گے تو 21 بار یا حیو یا قیوم پڑھتے ہی آپ کے ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ بڑا بدبخت ہے، بدقسمت ہے وہ بندہ جو 16 شعبان ہفتے کے دن اس خاص اور شرطیہ وظیفے کو ضائع کرے گا۔ یقین کیجئے یہ وظیفہ جس نے بھی پڑھا ہے کھلی آنکھوں سے معجزات دیکھے۔ ہر مشکل کا حل ہے، مشکل کشا عمل ہے۔ یا حیو یا قیوم کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنا ہے، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بچوں کی طرح سمجھائی ہے۔ جیسے ہی آپ یا حیو یا قیوم کو پڑھ لیں تو فوری طور پر دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ آج کا خاص الخاص عمل ہے جسے آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ یہ رب کریم کی ایک قرآنی صورت ہے، یہ رب کی پسندیدہ صورت ہے، یہ رب کو راضی کرنے کا راز ہے۔ اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ آپ کی کامیابی کا راز کیا ہے تو میں یہ بولوں گا کہ یہ صورت میری کامیابی کا راز ہے۔ بہت سے لوگوں کی کامیابی کا راز یہ صورت ہے، کیونکہ اس صورت کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ اس رب کو راضی کریں گے جس رب نے آسمان اور زمین کو بنایا، جو رب عرش الہی کو اٹھائے ہوئے ہے، زمین کو بچھائے ہوئے ہے۔ دوستو کیا وہ آپ کی رزق اور دولت کی خواہش کو پورا نہیں کر سکتا؟ اگر آپ مایوس ہیں، آپ بندگلی میں جا چکے ہیں جہاں آپ کو کوئی مدد کرنے والا نہیں، لوگ آپ کو دیکھنا پسند نہیں کرتے، آپ ہر قدم پر، ہر موڑ پر ناکامی اور تباہی اور بربادی کا سامنا کر رہے ہیں، تو صرف اور صرف ایک بار اس قرآنی سورت کو پڑھ کر دیکھیے گا۔ یہ سورت سورہ فاتحہ کہلاتی ہے۔ سورہ فاتحہ وہ قرآنی سورت ہے جس کو پڑھنے کی دیر ہے عرش الہی پر بیٹھا رب راضی ہو جاتا ہے۔ یہ مہینہ رب کریم سے نصیب اور تقدیر لکھوانے کا مہینہ ہے۔ آج میں وہ وظیفہ لے کر آیا ہوں جس کو پڑھنے کے بعد رب راضی ہو جاتا ہے، پھر اپنی پسند کا تقدیر، رزق، دولت جو چاہیے اپنی پسند کا اپنے نصیب میں لکھوا لینا۔ 16 شعبان ہفتے کے دن یہ چھوٹا سا وظیفہ پورے سال کے نصیب اور تقدیر کو چمکا کر رکھ دے گا۔ صرف یہ وظیفہ پڑھنے کی دیر ہے، آپ نے سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ اس سورت کی قدر و قیمت اتنی زیادہ ہے کہ وہ قرآن مجید جس کی حفاظت کا ذمہ میرے رب کریم نے خود لیا ہے۔ رب کریم نے اپنے کلام کا آغاز سورہ فاتحہ سے کیا۔ نماز جو رب کریم نے معراج کی رات اپنے محبوب کو تحفے میں دی اور ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض کر دی، نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے۔ اللہ والو سورہ فاتحہ کی 7 آیات ہیں، اور 7 آیات یعنی سورہ فاتحہ پڑھنے سے 7 آسمانوں اور زمینوں کا رزق اور دولت آپ کے نصیب اور تقدیر میں لکھ دیا جاتا ہے۔ ایسا کب ممکن ہوتا ہے؟ جب آپ شعبان کے مہینے میں بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے وظائف کو پڑھیں گے۔ آج کے دن سورہ فاتحہ کا یہ وظیفہ بہت ہی زیادہ خاص ہے، توجہ کے ساتھ پڑھیے گا، توجہ بہت ضروری ہے۔ آپ نے ایک بار یہ سورت ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ دوستو سورہ فاتحہ کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے، لیکن 11 کا مطلب ہے کہ 11 بار ہی پڑھنا ہے۔ توجہ کیجیے گا، یہ سورہ فاتحہ میں بے اولادی کا حل موجود ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کئی سالوں سے اولاد نہیں ہو رہی، یا جن کے گھر میں بیٹیاں ہیں، بیٹے کے خواہش مند ہیں، آج 11 بار سورہ فاتحہ پڑھتے دوران رب کریم سے ضد کر کے کہنا کہ مولا شعبان کے مہینے میں تو ہر بندے کے نصیب اور تقدیر کے فیصلے کرتا ہے، آج تجھے تیرے کلام سورہ فاتحہ کا واسطہ، کملی والے آقا کے مہینے میں، آج اس برکت والے مہینے میں، جس مہینے میں نصیب اور تقدیر لکھا جاتا ہے، صاحب اولاد اور بیٹا چاہتا ہوں، مانگ کر تو دیکھو میرا رب بیٹے سے نوازے گا۔ اگر کوئی بے روزگار ہے، روزگار کے لیے پڑھ لے۔ آپ قرض دار ہیں، قرض سے جان نہیں چھوٹ رہی، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لیں۔ میاں بیوی میں محبت کے لیے پڑھ لیں، گھر سے بے سکونی، بے برکتی کے خاتمے کے لیے پڑھ لیں، ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ صرف آج کے دن آپ نے یہ وظیفہ 11 بار پڑھنا ہے۔ بڑا بدبخت ہے، بدقسمت ہے وہ بندہ جو یہ وظیفہ چھوڑے گا، پورے سال کا پچھتاوا آپ کے مقدر میں ہو جائے گا۔ یہ چھوٹی سی غلطی آپ کی زندگی کو تباہی اور بربادی کا سبب بنا دے گی۔ خدا را اس وظیفے کو کسی صورت نہ چھوڑنا، تحمل کے ساتھ گن کر پڑھنا، نہ کم پڑھنا ہے نہ زیادہ پڑھنا ہے۔ یہ 11 بار سورہ فاتحہ چھوٹا سا عمل ہے، یہ چھوٹا سا عمل آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دے گا۔ خدا را اگر میرا بس چلتا، میں آج آپ میں سے ہر ایک کو بازو سے پکڑ کر مصلے پر بٹھاتا اور کہتا کہ شعبان کا پورا مہینہ عظمت والا ہے، لیکن آج 16 شعبان ہفتے کا دن ہے، جس کو جو بھی کرنا ہے کرو، لیکن چند منٹ نکال کر سورہ فاتحہ کا یہ عمل لازمی کرو۔
سورہ فاتحہ کو بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے پڑھنے کے بعد 3 باتوں کا خیال کرنا ضروری ہے۔ یہ عمل بہت خاص ہے، یہ موقع آج ایک بار ملے گا۔ میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں اس کی قدر و قیمت، اس کی فضیلت اور برکت، اس کی طاقت کو بیان کر سکوں۔ آپ نے یہ وظیفہ پڑھتے دوران نہ تو کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا۔ جتنی توجہ، جتنے دھیان سے پڑھیں گے، جتنے یقین سے پڑھیں گے، اتنا ہی آپ کو فائدہ ہوگا۔ اب آپ نے سورہ فاتحہ پڑھ کر رب کا شکر ادا کرنا ہے۔ رب کی فوج فرشتے آپ کے منہ سے نکلی ہر حاجت کو لے کر آپ کے قدموں میں حاضر ہو جائیں گے۔ دوستو، جب رب راضی ہو جاتا ہے تو پھر دیر نہیں لگتی، پھر گھنٹوں، منٹوں، دنوں تک انتظار نہیں کرنا پڑتا۔ ایک ہاتھ سے مانگو گے، دوسرے ہاتھ میں رب کی ذات حاجت کو پورا کر دیتی ہے۔ اور آج کا تیسرا اور آخری وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، آپ نے آخر میں ایک قرآنی آیت پڑھنی ہے۔ یہ ایک ایسی قرآنی آیت ہے جو ثابت کرتی ہے کہ رب کی ذات ہر شے پہ قادر ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کو پڑھنا ہے آپ نے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تیسرا کلمہ صرف 7 بار پڑھنا ہے، 7 ٹائمز پڑھنا ہے۔ تیسرے کلمے کی فضیلت اور برکت بارہا ویڈیوز میں بتائی جا چکی ہے۔ اس میں تسبیحات فاطمہ بھی موجود ہے، اس میں رب کی بڑائی بھی موجود ہے، رب کی تعریف بھی موجود ہے۔ اس میں ایک ایسی طاقت موجود ہے جو غیب سے آپ کے ہر مسئلے کو حل فرما دیتی ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 1 بار ہو گیا۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 2 بار ہو گیا۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے تیسرے کلمے کو اپنے ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ جو بھی مانگو گے مل کر رہے گا۔ وظیفہ مکمل ہو چکا، آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھیے گا جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا۔ یہ وظیفہ پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ ہی کوئی آپ سے بات کرے گا۔ توجہ سے مانگنا، اپنی حاجت، اپنے مقصد کو ذہن میں رکھ کر جتنا زیادہ ہو سکے مانگ لینا۔ یہ 3 چھوٹے چھوٹے اعمال پڑھتے دوران جو بھی دل میں آتا چلا جائے گا مانگ لینا، 100% گارنٹی کے ساتھ مل کر رہے گا۔ جس کو یقین نہیں آتا، ایک چھوٹا سا وظیفہ آپ کے حوالے کیا ہے، پڑھ کر دیکھ لیں۔ دونوں ہاتھ اٹھا کر آپ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کریں۔ ہر انسان اپنے گناہوں کو بہترین طریقے سے جانتا ہے۔ جب تک دل کو سکون نہ ملے بار بار اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہیں۔ جیسے ہی دل کو سکون مل جائے کہ رب کریم نے سچی توبہ قبول فرما لی ہے، پھر ضد کر کے مانگنا۔ کملی والے آقا کا مہینہ ہے، اپنی پسند کا نصیب اور تقدیر لکھوانا چاہتے ہو، اپنے مقدر کا ستارہ چمکانا چاہتے ہو، تو یہ 3 چھوٹے چھوٹے اعمال پڑھ کر ضد کر کے جو بھی مانگو گے میرا رب جھولیاں بھر بھر کر نوازے گا، نسلوں کو رنگ دے گا، گھر کے بچے بچے کو دولت مند بنا دے گا۔ صرف اتنی گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کامنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور وظیفے کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی